नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। खबरनामे में आपका खैर मकदम है। सबसे पहले नजर डालते हैं सुर्खियों पर। शहर में वक्फे से बारिश का सिलसिला जारी। कई मुकामात पर शदीद बारिश से नशेबी इलाके ज़ेर-ए-आब। बारिश से मुतासरा इलाकों में वजीर बल्दी नज़्म नस्क का अचानक दौरा। नशेबी इलाकों के साकिनों को महफूज मुकामात पर मुंतकिल हो जाने का मशवरा। वबाई अमराज के खतरे के पेश नज़र तमाम इब्तदाई तिब्बी मराकिज में आउट पेशेंट शोबे के औकात में इजाफा करने वजीर सेहत की हिदायत। मलकाजगिरी में खानगी केमिकल कंपनी में गैस का इखराज, 2 मुलाजमीन हलाक। और जीएचएमसी सिकंदराबाद का टाउन प्लानर 2 लाख रुपए रिश्वत लेते हुए रंगे हाथों गिरफ्तार। सुर्खियां आपने देखी है, बढ़ते हैं खबरों की तफसील की जानिब। हैदराबाद में जुमेरात की दोपहर से एक बार फिर वक्फे से बारिश का सिलसिला जारी है। दोपहर में सिर्फ 1 घंटे में 2 सेंटीमीटर बारिश रिकॉर्ड की गई। दोनों शहरों में बारिश के बाद सड़कों पर पानी का तेज बहाव देखा गया। दोपहर के मसरूफ औकात में एक बार फिर बारिश से ट्रैफिक कई मुकामात पर जाम देखी गई। शहर के कई नशेबी इलाके पानी में डूबे हुए पाए गए। वाज़ेह है कि महकमा मौसमियात ने आइंदा 3 दिनों तक तेलंगाना में शदीद बारिश की पेशकयासी की है। शहर के कई तालाबों में पानी का तेज बहाव देखा गया। हुसैन सागर में पानी के मुसलसल बहाव की वजह से पानी का इखराज जारी है। बलदी हुक्काम ने मजीद बारिश की पेशकयासी के पेश नज़र अवाम से मोहतात रहने की अपील की है। नशेबी इलाकों के अवाम को महफूज मुकामात पर मुंतकिल होने का भी मशवरा दिया गया है। खुतबुल्लापुर, अलवाल, एलबी नगर, कापरा और मलकाजगिरी के इलाकों में बलदी हुक्काम को चौकस रहने की हिदायत दी गई है। वजीर आला के चंद्रशेखर राव ने बलदिया के कमिश्नर बी जनार्दन रेड्डी से एक बार फिर फोन पर बात करते हुए बारिश से मुतासरा इलाकों में जारी कामों की तफसीलात हासिल की। वजीर आला ने बलदिया के कमिश्नर को हिदायत दी है कि आइंदा 2 दिनों में इम्कानी बारिश की पेशकयासी के बाद इंतजामिया को मुतहरिक रखें और अवाम को किसी किस्म की मुश्किलात पेश नहीं आनी चाहिए। उन्होंने कमिश्नर बलदिया को हिदायत दी कि जरूरत पड़ने पर एनडीआरएफ, फौज और पुलिस की खिदमात हासिल की जाएं। हंगामी हालात से निपटने के लिए तमाम सीनियर ओहदेदारों को हिदायत देने के लिए भी कहा गया है। दूसरी तरफ वजीर बल्दी नज़्म नस्क KT रामाराव ने जुमेरात को बारिश से मुतासरा इलाकों का अचानक दौरा करते हुए अवाम से मुलाकात की और उनके शिकायत पर फौरी कार्रवाई करने की ओहदेदारों को हिदायत दी। रियासती वजीर ने बेगमपेट नाला, अलम तोटा, भावी बस्ती का भी दौरा किया, जहां पर अपार्टमेंट्स, स्कूल और मकानात में पानी जमा था। KTR ने बारिश और ड्रेनेज के पानी की अलहदा पाइपलाइन के लिए फौरी 98 लाख रुपए मंजूर किए हैं। उन्होंने हिदायत दी कि बारिश के फौरी बाद जंगी खतूत पर काम अंजाम दिए जाएं। KTR ने निजामपेट और दूसरे इलाकों का भी दौरा करते हुए जरूरी इक़दामात की हिदायत दी। रियासती वजीर ने नशेबी इलाके के मकीनों को मशवरा दिया कि आइंदा 2 दिनों में मजीद बारिश की पेशकयासी के पेश नज़र महफूज मुकामात पर मुंतकिल हो जाएं। रियासती वजीर सेहत लक्ष्मा रेड्डी ने अहदेदारों को हिदायत दी है कि रियासत भर में आउट पेशेंट मराकज में इजाफा किया जाए। गुज़िश्ता 2 दिनों से जारी बारिश से वबाई अमराज फैलने के खतरात को देखते हुए वजीर सेहत ने महकमे सेहत को अलर्ट होने की हिदायत दी।
انہوں نے کہا کہ تمام ابتدائی طبی مراکز کے آؤٹ پیشنٹ کے اوقات میں اضافہ کیا جائے اور وقت ختم ہونے کے بعد بھی مراکز پر موجود آخری مریض کی تشخیص کرنے کی بھی ہدایت دی ہے۔ انہوں نے تمام ابتدائی طبی مراکز اور بڑے دواخانوں میں ادویات کی فراہمی کی بھی عہدیداروں کو ہدایت دی۔ موتی گلی خلوت روڈ پر واقع مکانات اور دکانات میں پانی داخل ہو جانے کی شکایات پر متعلقہ رکن اسمبلی احمد پاشا قادری نے دورہ کیا۔ بلدیہ عہدیداروں اور مقامی مجلسی ذمہ داروں کے ساتھ دورے کے بعد انہوں نے بتایا کہ بلدیہ کی نااہلی کی وجہ سے حکومت کو کروڑوں روپیوں کا نقصان ہو رہا ہے، کیونکہ بی ٹی روڈ اس طرح ڈالی گئی کہ وہ مکانات کی سطح سے اوپر ہو گئی، جس کی وجہ سے ان حالات کا عوام کو سامنا کرنا پڑا ہے۔ انہوں نے اس مسئلے کی مستقل یکسوئی کروانے کا تیقن دیا۔ چار مینار اسمبلی حلقے کے علاقے موتی گلی خلوت روڈ پر تیز بارش کی وجہ سے پانی سیلروں میں اور گھروں میں مکانوں میں داخل ہو گیا، اس کی شکایت وصول ہوئی۔ نقیب ملت برادر اسدالدین صاحب صدر مجلس رکن پارلیمنٹ کی ہدایت پر یہ میں دورہ کر کے بتاتے خود اس کا جائزہ لیا۔ پھر وہی پرانی شکایت ہے کہ خلوت روڈ پر جو موتی گلی میں روڈ ڈالی گئی پرسوں ایمرجنسی حالات میں بقرعید اور گنیش پروسیشن سے پہلے ڈامبر کی روڈ ڈالی گئی اور وہ روڈ کو کٹنگ کر کے نہیں ڈالے، ویسے ڈالے، جس کی وجہ سے دکانات مکانات نیچے ہو گئے، روڈ اوپر ہو گئی۔ اور سامنے تربت المال کے دفتر میں سیلر میں پانی بھر گیا، اور رومان ہوٹل کے بازو گلی میں جو مکانات ہے اس کے اندر پانی بھر گیا۔ مجلس بلدیہ کی طرف سے جو کام کیے جا رہے ہیں انتہائی ناقص ہے، روڈ بھی کروڑوں روپے کی بربادی ہے۔ یہ صرف بارش کے دنوں میں ڈامبر کا کام نہیں ہوتا، لیکن ڈامبر کے روڈز پوری سٹی میں کئی کروڑ روپے کے روڈا ڈال دیے۔ 2 مہینے ابھی بارش کے باقی ہے، یہ 2 مہینے ختم ہونے پر ہی یہ پورے روڈا پانی میں بہہ جاتے۔ پیسے کی ویرانگی، حکومت کے پیسے کا خرچہ جو ہو رہا ہے، بالکل ویرانگی کا کوئی پبلک کو فائدہ نہیں ہے۔ بہرحال اس سلسلے میں بلدیہ کے اعلیٰ عہدیداروں سے رابطہ پیدا کر کے ہم کو ان کے علم میں یہ بات لائیں گے، تاکہ بلدیہ کا جو خرچہ انجینئروں کے غلط مشوروں سے ہو رہا ہے، جو نقصان ہو رہا ہے، وہ نقصان سے بچانے کے لیے ہم ان کو تجاویز بھی پیش کریں گے۔ شکریہ۔ ادھر شہر میں جاری مسلسل بارش کی وجہ سے رین بازار کے علاقے میں قدیم مکان کا حصہ منہدم ہو گیا۔ بتایا گیا کہ اس واقعے کے وقت مکین دوسرے کمرے میں موجود تھے، ورنہ جانی نقصان ہو سکتا تھا۔ متاثرہ مکان تقریباً 80 سال پرانا بتایا گیا ہے۔ مکان میں موجود الماریوں اور دیگر سامان کو نقصان پہنچا ہے۔ گھر کے تمام افراد محفوظ بتائے گئے ہیں۔ سابق رکن اسمبلی ششی دھر ریڈی نے کہا ہے کہ حکومت حیدرآباد میں آفات سماوی سے نمٹنے میں ناکام ہو چکی ہے۔ میڈیا سے بات کرتے ہوئے ششی دھر ریڈی نے کہا کہ آئندہ ہفتے حیدرآباد کے موجودہ حالات کو دیکھ کر منصوبہ تیار کیا جائے گا اور اسے حکومت کے سامنے پیش کیا جائے گا۔ انہوں نے کہا کہ وزیر اعلیٰ کے پاس جب بلدیہ کا قلمدان تھا، اس وقت کے کمشنر سومیش کمار کی طرف سے بے قاعدیاں کی گئیں اور اسی کا نتیجہ ہے کہ آج شہر کے ایسے حالات ہیں۔ شدید بارش کی وجہ سے رڈی بستی واقع چمپا پیٹ میں قدیم مکان کی ایک دیوار منہدم ہو گئی۔ چہارشنبے اور جمعرات کی درمیانی شب اچانک یہ دیوار منہدم ہو گئی۔ اس واقعے میں کوئی جانی نقصان نہیں ہوا ہے۔ وزیر اعلیٰ کے چندر شیکھر راؤ دلی دورے کے دوران دوسرے دن بھی مصروف نظر آئے۔ انہوں نے مرکزی وزیر داخلہ راجناتھ سنگھ سے ملاقات کرتے ہوئے جنگلاتی علاقوں میں شاہراہوں کی تعمیر کے لیے 300 کروڑ روپے جاری کرنے کا مطالبہ کیا۔ وزیر اعلیٰ ارکان پارلیمنٹ کے ہمراہ ملاقات کے دوران کھمم، ورنگل، کریم نگر اور عادل آباد میں قومی شاہراہوں کے لیے 1290 کروڑ روپے منظور کرنے پر راجناتھ سنگھ سے اظہار تشکر کیا اور اس کی جلد سے جلد منصوبہ بندی کمیشن سے منظوری کے لیے بھی نمائندگی کے لیے فیصلہ کیا گیا۔ اس سے پہلے وزیر اعلیٰ نے مرکزی وزیر بنڈارو دتاتریہ سے ملاقات کرتے ہوئے تلنگانہ کو منظور کیے گئے مرکزی فنڈز کی جلد سے جلد اجرائی کے لیے نمائندگی کی۔
वज़ीर पसमानदा तबक़ात जोगी रमन्ना ने अहदेदारों को इंतबा दिया है कि अब सुस्त रवि के मुजाहरे को बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। सेक्रेटेरिएट में एक आला सतही इजलास के बाद मीडिया से बात करते हुए उन्होंने कहा कि पसमानदा तबक़ात की बेहतरी के लिए BC कमीशन का क़याम अमल में लाया जाएगा और इस सिलसिले में बहुत जल्द BC अवामी नुमाइंदों का इजलास भी तलब किया जाएगा। पसमानदा तबक़ात की तालीमी और माशी तरक्की के लिए जामे मनसूबाबंदी की जाएगी। खाना बदोशों के फेडरेशन कायम किए जाएंगे। हर असम्बली हल्के में अकामती इदारे और पसमानदा तबक़ात की माशी हालत में सुधार के लिए प्रोग्राम तैयार किए जाएंगे। आइंदा बजट में फंड्स में भी इजाफा किया जाएगा। मिशन भगीरथा कॉरपोरेशन के नायब सदर प्रशांत रेड्डी ने प्रोग्राम के तहत जारी कामों पर इत्मीनान का इजहार किया है। सेक्रेटेरिएट में मुनक्किदा आला सतही इजलास में उन्होंने कहा कि घर घर पीने के पानी की फराहमी का हुकूमत का जो मकसद है उसे पूरा करने के लिए कॉरपोरेशन को बेहतर अंदाज में काम करने की ज़रूरत है। उन्होंने कहा कि तेलंगाना रियासत इस प्रोग्राम के जरिए मिसाली रियासत का दर्जा हासिल करेगी। प्रशांत रेड्डी ने कहा कि मिशन भगीरथा के कामों को वक्त पर मुकम्मल करने के लिए मौसर मनसूबाबंदी की जाए और तमाम महकमे जात बेहतर तालमेल के साथ कामों में तेजी लाएं। तेलंगाना कांग्रेस पार्टी के तर्जुमान एम रवि ने कहा कि हाईकोर्ट के फैसले का हुकूमत पर कोई असर नहीं हुआ है। मीडिया से बात करते हुए एम रवि ने कहा कि तेलुगु देशम के TRS में इंजमाम से मुताल्लिक स्पीकर का फैसला गैर दस्तूरी है। हाईकोर्ट ने इस सिलसिले में जो फैसला दिया है उसका कांग्रेस खैर मकदम करती है। एम रवि ने कहा कि हाईकोर्ट का फैसला कांग्रेस से इन्हिराफ करने वाले अरकान असम्बली पर भी लागू होता है। स्पीकर को 3 महीनों के अंदर अपना फैसला लेना चाहिए। आंध्रा कांग्रेस कमेटी के तर्जुमान तुलसी रेड्डी ने कहा कि 21 सितंबर आंध्रा की तारीख में यौम सियाह के तौर पर याद रखा जाएगा। मीडिया से बात करते हुए तुलसी रेड्डी ने कहा कि चंद्रबाबू नायडू ने नोट बराए वोट से बचने के लिए आंध्रा के मफादात को गिरवी रख दिया है। कृष्णा नदी पर पालमोर रंगारेड्डी प्रोजेक्ट तामीर के तनाज़े पर सुप्रीम कोर्ट की हिदायत पर ही एपेक्स कौंसिल कायम किया गया, लेकिन कौंसिल के इजलास में इसका कोई जिक्र तक नहीं किया गया। तुलसी रेड्डी ने कहा कि 160 TMC पानी से तेलंगाना हुकूमत मरकजी आबी कमीशन की मंजूरी के बगैर 4 प्रोजेक्ट्स तामीर कर रही है। उन्होंने चंद्रबाबू नायडू से मुतालबा किया कि फौरी इन प्रोजेक्ट्स को रोकने के लिए मरकज से नुमाइंदगी की जाए। तेलंगाना तेलुगु देशम के कायदीन ने कहा है कि TRS हुकूमत फेसबुक, ट्विटर और व्हाट्सएप तक ही महदूद होकर रह गई है। मीडिया से बात करते हुए पार्टी के सीनियर लीडर एस वेंकट वीरैया ने कहा कि शहर की हालत बद से बदतर हो चुकी है। इन हालात में घर में बैठकर ट्विटर और फेसबुक की बातें करना मुज़क्का खेज़ है। उन्होंने कहा कि इतने सालों में शहर की हालत कभी इतनी खराब नहीं हुई थी। JHMC इंतखाबात से पहले आलमी तर्ज का शहर बनाने का नारा देकर बलदिया के इक़्तिदार पर कब्जा किया गया और अब अवाम TRS की कारकर्दगी पर अफसोस का इजहार कर रहे हैं। वज़ीर बल्दी नज़्म-ओ-नस्क की तरफ से ओहदेदारों पर बार बार बरहमी से ये वाज़ेह हो चुका है कि मुताल्लिक़ा वज़ीर ही नाअहल हैं। सदर मजलिस बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी ने मलकपेट में दारुस्सलाम बैंक की 8वीं ब्रांच का इफ्तिताह अंजाम दिया। ये ब्रांच सेंचुरी कॉम्प्लेक्स नज़ मस्जिद मोहिउद्दीन न्यू मलकपेट में कायम किया गया है। चेयरमैन बैंक मौलाना सैयद अकबर निज़ामुद्दीन हुसैनी साबरी ने मेहमान खुसूसी की हैसियत से शिरकत की। बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स और स्टाफ ने बैरिस्टर ओवैसी का इस्तकबाल किया। आज अल्हम्दुलिल्लाह दारुस्सलाम बैंक की 8वीं शाख का इफ्तिताह बदस्त जनाब बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी साहब सदर मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन व मेंबर ऑफ पार्लियामेंट अंजाम पाया।
جیسا کہ ہم ہمیشہ کہتے ہوئے آئے ہیں کہ دارالسلام بینک الحمدللہ بڑی مثبت قدمی کے ساتھ آگے بڑھ رہا ہے اور انشاءاللہ 26 تاریخ کے روز صنعت نگر برانچ کا افتتاح عمل میں آئے گا اور پھر ہم عطاپور اور مشیر آباد برانچز کی طرف توجہ کر رہے ہیں. اس کے علاوہ ہمارا ٹارگٹ اضلاع پر ہے جس میں قابل ذکر محبوب نگر، کریم نگر، نظام آباد، عادل آباد، نلگنڈا، کھمم اور جو جدید ریاستیں قائم ہو رہی ہیں اس میں برانچز قائم کی جائیں گی. الحمدللہ ہم سالار ملت کی مقصد کو پورا کرتے ہوئے بہترین خدمت انجام دے رہے ہیں اور آہستہ آہستہ ترقی پذیر ہوتے جا رہے ہیں. شکریہ. تلنگانہ RTC کے صدرنشین ایم ستیہ نارائنا نے اس عزم کا اظہار کیا ہے کہ محکمے کے نقصان کو کم کرنے کے لیے ممکنہ کوششیں کی جائیں گی. میدانی بس ڈپو کا معائنہ کرنے کے بعد میڈیا سے بات کرتے ہوئے ستیہ نارائنا نے بتایا کہ تلنگانہ RTC کو نقصان سے باہر لانے کے لیے ملازمین اور انتظامیہ پوری کوشش کر رہے ہیں. انہوں نے بتایا کہ عوام کو مؤثر خدمات کی فراہمی کے لیے نئی بسیں خریدی گئیں جن میں ایئر کنڈیشن بسیں بھی شامل ہیں. انہوں نے کہا کہ عوام کی سہولت کے لیے نئی روٹس کو بھی شروع کیا جائے گا. صدرنشین نے بتایا کہ محکمے میں ملازمین ذمہ داری اور محنت کے ساتھ خدمات انجام دے رہے ہیں اور انہیں امید ہے کہ جلد ہی محکمے کو خسارے سے باہر لایا جائے گا. جنگاؤں میں دفعہ 144 نافذ کرنے پر سابق PCC کے صدر پونالا لکشمیا نے DGP سے ملاقات کی. بعد میں میڈیا سے بات کرتے ہوئے پونالا لکشمیا نے کہا کہ جنگاؤں کو ضلع کا درجہ دینے کے لیے جمہوری انداز میں مطالبہ کیا جا رہا ہے لیکن حکومت نے گزشتہ 60 دنوں سے دفعہ 144 نافذ کر رکھا ہے. کانگریس لیڈر نے اسے غیر جمہوری عمل قرار دیا اور کہا کہ اس سے عوام کو مشکلات پیش آ رہی ہیں. ماہ محرم الحرام کے انتظامات کے سلسلے میں دارالسلام میں محکمہ جات بلدی، برقی اور واٹر ورکس کے اعلیٰ عہدیداروں کا اجلاس منعقد کیا گیا جس میں زونل کمشنر بلدیہ ساؤتھ زون کے علاوہ شیعہ برادری کے معززین اور علاقوں کے ذمہ داروں نے شرکت کی. معتمد عمومی سید احمد پاشا قادری، رکن اسمبلی ممتاز احمد خان، رکن کونسل سید الطاف حیدر رضوی نے عہدیداروں کو خصوصی انتظامات کے لیے توجہ دلائی. پانی و برقی کی مؤثر سربراہی کا بھی مطالبہ کیا گیا. صدر مجلس بیرسٹر اسد الدین اویسی کے ہاتھوں آغا پوری میں ڈینٹل کیمپ کا افتتاح عمل میں آیا. اس موقع پر دانتوں کے ماہر ڈاکٹرز نے مریضوں کا مفت معائنہ کرتے ہوئے ان میں دوائیں بھی تقسیم کی. مقامی اسکولی طلباء کے علاوہ مقامی افراد نے کثیر تعداد میں اس کیمپ سے استفادہ کیا. اس موقع پر نمائندہ کارپوریٹر محمد ظفر اور ڈاکٹر سری کانت بھی موجود تھے. JHMC کے ٹاؤن پلاننگ عہدیداروں نے امیر پیٹ کے قریب 70 سالہ قدیم عمارت کو منہدم کر دیا. جاریہ بارش کی وجہ سے محکمہ بلدیہ نے منصوبہ بند طریقے سے قدیم عمارتوں کو منہدم کرنے کی مہم شروع کی ہے. منہدم شدہ عمارت گردوارہ امیر پیٹ کے قریب انتہائی خستہ حالت میں تھی. سٹی کمشنر پولیس مہندر ریڈی نے کہا ہے کہ شہر میں امن کو برقرار رکھنے میں میڈیا کا اہم رول رہا ہے. میڈیا سے بات کرتے ہوئے کمشنر پولیس نے کہا کہ شہر میں عید اور تہواروں کے موقع پر امن کی برقراری میں میڈیا نے اپنا رول ادا کیا ہے. سوشل میڈیا اور غیر سماجی عناصر کی طرف سے افواہوں کو بھی غلط ثابت کرنے میں میڈیا نے اپنا کردار ادا کیا ہے. مہندر ریڈی نے کہا کہ CCTV کیمروں سے متعلق بھی عوام میں شبہات پائے جاتے تھے لیکن میڈیا نے اپنے طور پر عوام میں شعور بیدار کیا جس کی وجہ سے عوام اب اپنے علاقوں میں CCTV کیمرے لگانے کے لیے آگے آ رہے ہیں. مہندر ریڈی نے حیدرآباد کو عالمی طرز کا شہر بنانے کے لیے مستقبل میں بھی میڈیا کو اپنا رول ادا کرنے کا مشورہ دیا. The first credit goes to the media. I would like to profusely thank them for all that you have done in upholding the safety and security of this city. In fact,
and you have done really a great job. As you all know, the event like Ganesh Chaturthi, Ganesh Nimajjanam, it's one of the biggest events that happen in Hyderabad city and one of the biggest events in the country. When lakhs of people are on the streets, when thousands are participating in these activities, it is not possible to provide as many policemen on the streets. But it is the power of media, it's a communication that the media sends to the members of the public that they conduct themselves in an orderly manner. They do obey the norms. They do contribute for safety and security of the people. All that we have been able to get the public support, public involvement, public partnership, it's because of the media. And you have always been an active partners with Hyderabad City Police, whether it be technological initiatives, whether it be crime prevention initiatives, whether it is crime detection initiatives, whether it is public safety management initiatives, whether it is traffic management initiatives, whether it is women's safety, whether it is cyber crimes, whether it is any issue for that matter concerning with the safety and security of people, you have always been in the forefront, and you have given us you have lent us the helping hand. It's a big strength for us. I can't imagine a situation where Hyderabad City Police, if it has to function without the help and aid of media, how we can reach the members of the public. I just can't imagine. We will be totally neutralized in our efforts, in our effectiveness, in case the media is not available. I can't just visualize a day without the media support, how the police can function in this. लंगर हाउस इलाके में मूसा नदी के करीब बलदिया ने गैर कानूनी तौर पर लगाए गए टीन शेड को मुनहद्दम कर दिया। एमआरओ की निगरानी में पुलिस की मौजूदगी में यह कार्रवाई अंजाम दी गई। मलकाजगिरी पुलिस हदूद में वाक़ एमएस केमिकल कंपनी प्राइवेट लिमिटेड में केमिकल गैस के अखराज से 2 मुलाजमीन फौत हो गए। 20 साला विजय और 28 साला धीरज फैक्ट्री में काम कर रहे थे कि अचानक गैस खारिज हो गई। इस वाक़े की खबर मिलने पर एसीपी मलकाजगिरी पुलिस संदीप ने मुकाम वाक़या पहुंचकर तफसीलात हासिल की। कंपनी के मालिक ने फौत होने वाले मुलाजमीन के वर्सा को ESI PF के अलावा मुआवजा भी देने का तयक़ुन दिया है। मलकाजगिरी पुलिस इस वाक़े की तहक़ीक़ात कर रही है। संगारेड्डी के खानगी दवाखाने ज्योति मल्टी स्पेशलिटी हॉस्पिटल के डॉक्टर्स की मुबैना लापरवाही से एक नौमौलूद बच्ची फौत हो गई है। नरसापुर की रहने वाली कविता 20 सितंबर को सिजेरियन डिलीवरी के लिए दवाखाने में शरीक हुई थी, जहां उससे एक बच्ची हुई। पैदाइश के बाद से नौमौलूद लड़की की तबीयत खराब थी, लेकिन डॉक्टर्स ने उसकी फौरी तशखीस व इलाज के बजाय उसे हैदराबाद ले जाने का मशवरा दिया। इलाज के दौरान बच्ची फौत हो गई। मुतवफ़िया के रिश्तेदारों ने ज्योति हॉस्पिटल संगारेड्डी पहुंचकर एहतजाज किया। उन्होंने लड़की की मौत के लिए दवाखाने के डॉक्टर्स की लापरवाही को जिम्मेदार ठहराया है। पुलिस ने केस दर्ज किया है। सिलसिले में तहकीकात की जा रही हैं। महकमे सिद्धांत और रिश्वत के ओहदेदारों ने JHMC सिकंदराबाद के टाउन प्लानर राकेश को 2 लाख रुपए रिश्वत लेते हुए रंगे हाथों पकड़ लिया। राकेश एक 3 मंजिला इमारत की तामीर की इजाजत के लिए 8 लाख रुपए की रिश्वत का मुतालबा कर रहा था, लेकिन बाद 4 लाख रुपए में तय पाई। इमारत तामीर करने वाले शख्स एयर कुंडल ने इसकी इत्तला महकमे सिद्धांत और रिश्वत को दी, जिस पर ACB के ओहदेदारों ने जाल बिछाकर 4 शंबे की रात टाउन प्लानर को रंगे हाथों रिश्वत लेते हुए पकड़ लिया। गुज़िश्ता साल ड्यूटी के दौरान लारी की टक्कर से हलाक होने वाले गोलकुंडा चेक पोस्ट के कांस्टेबल राहुल यादव को खराज पेश किया गया। इस सिलसिले में गोलकुंडा पुलिस स्टेशन में एक ताज़ियती तकरीब मुनक्किद हुई। राहुल के साथ उनके 3 साथी कांस्टेबल भी इस वाक़े में जख्मी हो गए थे। चुनांचे गोलकुंडा पुलिस ने उनके लिए रकमी इमदाद का एहतमाम किया।
گولکنڈہ پولیس نے ریتی گلی کے علاقے میں سٹہ چلانے والے 2 افراد کو حراست میں لے لیا ہے۔ پولیس نے محمود اور عمر کے مکان پر دھاوا کر کے انہیں حراست میں لے لیا۔ 2 سیل فون اور 39,000 روپے نقد رقم ضبط کر لی گئی ہے۔ آخر میں سرخیوں پر ایک بار پھر نظر ڈالتے ہیں۔ شہر میں وقفے سے بارش کا سلسلہ جاری، کئی مقامات پر شدید بارش سے نشیبی علاقے زیر آب۔ بارش سے متاثرہ علاقوں میں وزیر بلدی نظم و نسق کا اچانک دورہ، نشیبی علاقوں کے ساکنوں کو محفوظ مقامات پر منتقل ہو جانے کا مشورہ۔ وبائی امراض کے خطرے کے پیش نظر تمام ابتدائی طبی مراکز میں آؤٹ پیشنٹ شعبے کے اوقات میں اضافہ کرنے وزیر صحت کی ہدایت۔ ملکاجگیری میں خانگی کیمیکل کمپنی میں گیس کا اخراج، 2 ملازمین ہلاک۔ اور JHMC سکندرآباد کا ٹاؤن پلانر 2 لاکھ روپے رشوت لیتے ہوئے رنگے ہاتھوں گرفتار۔ اسی کے ساتھ ہی خبرنامہ اختتام کو پہنچا۔ اللہ حافظ۔